अब ये क्या हो गया? कैसे मेरा नसीब ड्रामे में राबिया जी ने तो साफ साफ ही कह दिया इधर मिनाहिल को कि मिनाहिल ये सब कुछ जो भी हुआ है तुम्हारी वजह से हुआ है। अगर मेरी शादी नहीं हो पाई सिर्फ और सिर्फ उसकी वजह तुम खुद ही हो। इधर रुखसार बहुत ज़्यादा गुस्सा होता है मिनाहिल के ऊपर, क्योंकि मिनाहिल को बोलती है रुखसार कि तुम जो है बस सिर्फ अपना मकसद निकाल के ही भाग जाती हो, अगर ऐसा नहीं होता तो उस दिन तुम क्यों फवाद के साथ मिलती। आने वाली एपिसोड और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है किस्म नसीब की। इस तरीके से आपको बता दें ये जो फवाद है अब इसको बहुत ही ज़्यादा अपने गलती का दुख होता है, क्योंकि एक जानिब तो ये जो रुखसार है शहरयार को बोलती है कि तुमने तो राबिया जी का घर नहीं ख़रीदा, अब तुम्हारी सुस्ती की वजह से वो घर कोई और ख़रीद रहा है। तो इधर शहरयार बोलता है देखो मैंने पूरी कोशिश की थी लेकिन कौन ख़रीद रहा है घर, अब तुम्हें मुझे सिर्फ इतना बता दो। यहाँ पर आपको बता दें जो रुखसार है वो सीधा सीधा बता देती है कि अब वो घर किसके नाम पर किया जा रहा है। क्या ये शहरयार की कोई चाल है राबिया के साथ मिलकर या फिर फवाद की, क्योंकि आने वाली एपिसोड तो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। एक जानिब तो ये जो फवाद है ये अपनी शादी को ना लेकर बहुत ज़्यादा परेशान है, क्योंकि अब रुखसार का मंसूबा बिल्कुल ही कामयाब होता जा रहा है, क्योंकि फवाद को जैसे ही रुखसार जहाँ मिलती है वहीं पर जो है रुखसार मतलब फवाद को बोलते हैं कि तुम्हारी शादी नहीं हो पाई, तुम शादी पर कहाँ भाग गए थे। इधर मतलब फवाद को सब जो है यही बोलते रहते हैं। अब मिनाहिल को गुस्सा होता है और फवाद के सामने आती है और बोलती है फवाद को कि देखो फवाद तुम जो है सिर्फ़ और सिर्फ राबिया जी की गलतियाँ मेरे ऊपर डाल रहे हो, क्योंकि मैं राबिया जी से मिली, मैंने कहा कि फवाद को माफ़ कर दो, लेकिन उन्होंने कहा इस सब की वजह सिर्फ और सिर्फ तुम और तुम्हारा पापा है, क्योंकि अगर वो रुखसार के साथ ये काम न कर रहा होता तो आज मेरे साथ ये ना हो रहा था। क्योंकि मिनाहिल को बड़ी से बड़ी खुशखबरी तो मिलती ही, लेकिन अब जैसे ही वो मिलती है राबिया जी के साथ, राबिया जी के पास आती है मिनाहिल, तो राबिया जी साफ साफ जो है कह देती है मिनाहिल को कि देखो इस सब की वजह तुम हो, मैं ये जो घर बेच रही हूँ इस सब की वजह तुम हो, क्योंकि अगर तुम फवाद के साथ मोहब्बत ना करती आज मेरा जो है हंसता बसता घर जो है ना उजड़ता, सिर्फ और सिर्फ तुम हो इसकी वजह और कोई नहीं। यहाँ पर आपको बता दें मिनाहिल बहुत ही ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाती है और राबिया जी के ऊपर बहुत ही ज़्यादा गुस्सा करती है। मिनाहिल राबिया जी के मुँह पर तो नहीं लेकिन ऐसे ही मतलब बहुत ज़्यादा गुस्सा करते हैं कि ऐसा कैसे हो सकता है, राबिया जी को तो मैं अपनी बहन मानती थी। लेकिन यार जाहिर सी बात है अब राबिया जी को भी तो गुस्सा आएगा ना, क्योंकि मिनाहिल ने इतना बड़ा काम कर दिया है तो जाहिर सी बात है गुस्सा तो आना ही है। अब आने वाली एपिसोड तो और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है कैसा मेरा नसीब की, क्योंकि ये जो काम किया है फवाद ने जो कि मतलब शादी के दिन ही भाग गया था, जाहिर सी बात है इस सब के पीछे जो है अब किसका हाथ लग रहा है, रुखसार का ही हाथ लग रहा है, क्योंकि जाहिर सी बात है जो रुखसार का प्रोजेक्ट है उसमें फवाद हेड था। जाहिर सी बात है इस सब का ज़िम्मेदार अब फवाद को ही कहा जा रहा है, क्योंकि फवाद जो है शहरयार की बेटी के साथ हमेशा मिलता जुलता रहता था। जाहिर सी बात है अब सब जो है ये इल्ज़ाम जो है फवाद के ऊपर ही डाल रहे हैं, क्योंकि जो शहरयार है वो तो अपनी बेटी को पहले ही कह चुका था कि देखो तुम जो है अब फवाद के साथ और भी ज़्यादा अपने जो है रिश्ते मजबूत बनाओ ताकि हमारा जो प्रोजेक्ट है वो कामयाब हो पाए। एक जानिब तो रुखसार गुस्सा करती है इधर शहरयार के ऊपर और दूसरी जानिब हम देखते हैं रुखसार जो है फवाद को बोलती है फवाद मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ, और राबिया जी को बोलती है राबिया मैं तुम्हारे साथ हमेशा खड़ी हुई हूँ। आने वाली एपिसोड कैसे मेरा नसीब की इंटरेस्टिंग तो होने वाली है, लेकिन आप लोग देखने वाले हो अब किस तरीके से जो फवाद है इसको मतलब बड़ा हाथ लगने वाला है। किस तरीके से हाथ लगने वाला है ये भी मैं आपको बता दूं, क्योंकि अब फवाद ने जो किया है राबिया जी के साथ मतलब शादी के दिन ही भाग गया था, राबिया जी ये सारा का सारा किया धरा जो है अपने ऊपर डाल रही है, फवाद के ऊपर तो बिल्कुल भी नहीं। क्योंकि राबिया जी बोलती है अगर मैं जो है फवाद को उस दिन थोड़े ताने ना मारती तो आज मेरे साथ ये ना हो रहा होता, और आज जो है फवाद मेरे साथ होता, आज जो है हम दोनों की शादी हो चुकी होती। लेकिन यहाँ पर अब राबिया जी बोलती है बस अब बहुत हो गया, अब जिनको अपने मकसद निकालने, जिनको अब अपनी गलतियां जो है सुधारनी है वो अपने आप ही रहे। क्योंकि अब राबिया जी साफ साफ फवाद को बोल देती है अब मिनाहिल के साथ अगर तुम रहना चाहते हो, अब तुम मिनाहिल के साथ जो है मिलना चाहते हो तो मैं घर ख़रीद रही हूँ, ज़ाहिर सी मैं घर जो है बेच रही हूँ, ज़ाहिर सी बात है अब तुम ही जो है मिनाहिल के साथ जब चाहो इस घर में मिल सकते हो, कोई तुम्हें पूछने वाला नहीं होगा, क्योंकि यही घर अब मिनाहिल के नाम पर होने वाला है और कोई तुम्हें जो है कुछ भी नहीं कहेगा, ये घर अब मिनाहिल का होने वाला है। इधर फवाद जो है बहुत ही ज़्यादा शर्मिंदा हो जाता है कि ये क्या हो गया, ये कैसे हो गया, क्योंकि अब फवाद जो मतलब फवाद ने जो राबिया जी के साथ किया है अब राबिया जी को मतलब बहुत ही कुछ भी
اس کو سمجھ نہیں آ رہا، اسی وجہ سے تو وہ گھر بیچ کر بس جا رہی ہے۔ کہیں جا رہی ہے یہ خود انہیں نے ابھی تک تو نہیں بتایا کہ میں کہاں جا رہی ہوں، لیکن یہ بات تو کنفرم ہے رابعہ جی اب بہت ہی زیادہ غصہ کر رہی ہے فواد کے اوپر، کیونکہ فواد نے تو یار ظاہر سی بات ہے اتنی بڑی جو ہے بات چھپا لی رابعہ جی سے، اور ظاہر سی بات ہے مطلب کیونکہ فواد نے جو ہے اگر کچھ کہنا ہی تھا رابعہ جی کو تو منہ پہ آ کے کہہ سکتا تھا، لیکن انہوں نے چھپ چھپ کے مطلب یہ سب کچھ کیا اور شادی کے دن ہی بھاگ گیا، تو رابعہ جی کو یہ بات جو ہے برداشت نہیں ہوئی، اور رابعہ جی جو ہے انہوں نے کیا کیا کہ انہوں نے جو ہے بس شادی ہی کینسل کر دی مطلب فواد کے ساتھ، اور فواد اس ٹائم پہنچا جب جو ہے رابعہ جی جو ہے بس شادی کا پروگرام ہی کینسل کر چکی تھی۔ اسی وجہ سے تو ایک ایسا میرا نصیب ڈرامے کی جو اسٹوری ہے اور بھی زیادہ انٹرسٹنگ ہوتی جا رہی ہے، کیونکہ ایک تو یہ جو شہریار ہے یہ جب رابعہ جی کا گھر خرید رہا ہوتا ہے تو خوشی مناحل کو سنا دیتا ہے، اور مناحل یہ خوشی جو ہے فواد کو ٹرانسفر کر دیتی ہے، مطلب یہ خوشی فواد کو مناحل بتا دیتی ہے، تو ادھر جو رابعہ جی ہے اس کو بھی پتہ چل جاتا ہے کہ ظاہر سی بات ہے یہ جو فواد ہے کچھ نہ کچھ تو اس کے دماغ میں چل رہا ہے، اور جو کہ مجھے نہیں بتا رہا، ظاہر سی بات ہے میں بھی یہ جانتی ہوں، لیکن خیر میرا نام بھی رابعہ ہے، کچھ نہ کچھ تو کرنا ہی پڑے گا، کیونکہ یہ جو فواد نے رابعہ جی کے ساتھ کیا ہے اب رابعہ جی یہی سوچ رہی ہے کہ فواد کے ساتھ بھی کبھی کچھ ایسا ہوگا، کیونکہ میں نے جو ہے کبھی ایسا نہیں سوچا تھا کہ فواد جیسا اتنا زیادہ اچھا دوست میں کبھی کھو بیٹھوں گی، کیونکہ رابعہ جی نے یہ بھی صاف صاف کہہ دیا کہ اب جو ہے میں تو اس گھر سے جا رہی ہوں۔ اب یہاں پر ڈرامے میں اسٹوری اور بھی زیادہ اچھی ایڈ ہونے والی ہے، کیونکہ فواد کو اپنی غلطیوں کا احساس ہو جائے گا، اور یہ جو مناحل ہے فواد کو سیدھا سیدھا جا کے سب کچھ بتا دے گی کہ دیکھو فواد رابعہ جی تمہیں معاف کرنے کے لیے بالکل بھی تیار نہیں ہے، کیونکہ انہوں نے صاف صاف جو ہے کہہ دیا ہے میں فواد کو معاف نہیں کروں گی، کیونکہ فواد نے جو یہ سب کچھ کیا ہے ظاہر سی بات ہے اب کس کے کہنے پر کیا یہ تو مجھے نہیں پتا، کیونکہ یہ سب کچھ رابعہ بول رہی ہوتی ہے کہ کس کے کہنے پر کیا یہ تو مجھے نہیں پتا، لیکن میں ایک بات جانتی ہوں کہ اس سب کے پیچھے کوئی نہ کوئی تو ہے جو کہ ہم سب کو ظاہر سی بات ہے لڑوا رہا ہے۔ ادھر ہم آپ کو بتا دیں اب جو رخسار ہے رخسار تو الگ سے ہی پریشان ہو کے بیٹھی ہوئی ہوتی ہے کہ یار اب کیا ہوگا، کیا اب سچ میں اس کے جو سارا کا سارا منصوبہ ہے وہ ملیا میٹ ہونے والا ہے، کیا فواد اس کے ہاتھوں سے نکل جائے گا اور مناحل اور فواد کیا سچ میں جو ہے ایک ہو جائیں گے، یہ بھی آنے والے ایپیسوڈ میں پتہ چلنے والا ہے، اور کیا رابعہ جی سچ میں گھر کسی اور کو بیچ دے گی، شہریار کو نہیں تو کس کو آخر بیچے گی، یہ بھی آنے والے ایپیسوڈ کیسا میرا نصیب میں پتہ چلنے والا ہے۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کیسا میرا نصیب کی آنے والی ایپیسوڈ کا میں نے پریڈکشن کیا اور آپ کو ریویو کر دیا، نیکسٹ ایپیسوڈ کا پریڈکٹ کر کے ریویو کر دیا۔ امید ہے آپ کو اس ویڈیو سے کچھ سیکھے ہوں گے، سمجھے ہوں گے، آپ یہ ویڈیو جو ہے بہت زیادہ پسند کریں گے، اور آپ اس ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو ضرور سبسکرائب کر دینا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔